फोर्ट मंडरू का ट्राइबल एरिया है पंजाब का, 2 घंटे सिर्फ बिजली वहां दी जा रही थी, वहां 24 घंटे आज बिजली इसलिए दी जा रही है 150 FIR वहां हुई। आपने वहां 150 FIR काटी, हम कराची वालों पर आप 1500 FIR काट लो, लेकिन हमें 12 घंटे बिजली दे दें आप। बिजली लेने वाले हैं और हमने बिजली बंद की हुई है। The whole country, every political party has been responsible for this. आप अगर ये कहते रहेंगे कि जी यहाँ लॉस हो रहा है, वहाँ लोग चोरी कर रहे हैं, आप वजीर हैं, आप कार्रवाई करें, शिकायत न करें। शिकायत हमारा काम है, आपका काम अजाला करना है। हमारे मुल्क में ऐसे हिस्से मौजूद हैं जहाँ बड़े लोग इस बात के ऊपर फख्र महसूस करते हैं कि किसी मीटर रीडर की क्या हिम्मत है मुझे आके बिल पेश करे। आपके पास ताकत भी मौजूद है, झंडा भी है, वजारत भी है, डंडा भी है, बिजली नहीं है। ये अजीब बात है सर मैं स्पीकर साहब आपकी मेहरबानी से मिनिस्टर साहब को ये बताना चाहूंगा, जनाब अली, देखें आपने कहा है कि एक जगह पहले 2 घंटे बिजली मिलती थी, आपने 150 FIR काटी और अब वहां 24 घंटे बिजली मिल रही है। मुझे आपकी बातों से ये पहली बार इत्तला मिली है कि पाकिस्तान में कोई ऐसी भी जगह है जिसमें 24 घंटे बिजली मिल रही है। आपने वहां 150 FIR काटी, हम कराची वालों पर आप 1500 FIR काट लो, लेकिन हमें 12 घंटे बिजली दे दें आप। नंबर 1 सर, एक बात अभी सुने, और इस हाउस से एक बिल मंजूर हुआ है जो सेनेट से पास होकर आज तक प्राइम मिनिस्टर दफन है, और उस बिल में इस अगस्त हाउस ने ये पास किया है विद सेनेट कि इंडिविजुअल बिलिंग होगी, हर आदमी के घर पे मीटर लगाया जाएगा। आप बड़े काबिल वजीर हैं, आज से आप उस बिल को ढूंढना शुरू करें, ऑनरेबल प्रेसिडेंट को भिजवाएं और वो कानून लागू करें। देखिए, आप अगर ये कहते रहेंगे कि जी यहाँ लॉस हो रहा है, वहां लोग चोरी कर रहे हैं, आप वजीर हैं, आप कार्रवाई करें, शिकायत न करें। शिकायत हमारा काम है, आपका काम अजाला करना है। आप शिकायत करते हुए बिल्कुल, और एक चीज लास्ट चीज, आप पर 2 कॉलिंग अटेंशन कराची की बिजली से आए, दोनों कॉलिंग अटेंशन में आपने फ्लोर ऑफ द हाउस पे वादा किया कि मैं कराची आऊंगा, आपकी KEC से मीटिंग करवाऊंगा। सर फरिश्ते तो उनको नहीं समझा सके, अल्लाह ताला आपको तौफीक दे कि आप आए और कराची की बिजली का मसला हल कराएं। लोग मर रहे हैं गर्मी से, आप शिकायत करते हुए बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। कानून भी मौजूद है, आपके पास ताकत भी मौजूद है, झंडा भी है, वजारत भी है, डंडा भी है, बिजली नहीं है। ये अजीब बात है सर। जी ऑनरेबल मेंबर्स का मशकूर हूँ, और ये वो इश्यूज हैं जो पाकिस्तान को बहुत अरसे से फेस कर रहा है हमारा मुल्क, और इन इश्यूज की क्लियर अंडरस्टैंडिंग के लिए हमें एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करके अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि ये मामला है क्या। हमारे इस पूरे डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के निज़ाम के अंदर जो सियासी और एडमिनिस्ट्रेटिव इनएफिशिएंसीज की वजह से बीमार हो चुका हुआ है, मुसलसल दिहाइयों के अंदर पाकिस्तान के मुख्तलिफ शोबों की तरह इस शोबे में सबसे ज़्यादा इनएफिशिएंसी आई है। हमारा XCN, हमारा SDO, हमारा लाइनमैन, हमारा मीटर रीडर, SC, चीफ इंजीनियर, PDs, CEOs, हमारे बोर्ड के मेंबर्स, इन सब ने माशाल्लाह पिछली कई दिहाइयों में पूरा अपना हिस्सा डाला है इसके पूरे निज़ाम को ख़राब करने के लिए। हमारे मुल्क में ऐसे हिस्से मौजूद हैं जहां बड़े लोग इस बात के ऊपर फख्र महसूस करते हैं कि किसी मीटर रीडर की क्या हिम्मत है मुझे आके बिल पेश करे। हमारे XCNs और SCs और SDOs और लाइनमैन आम दुकानदार से लेके जमींदार से लेके हर कारोबारी आदमी को सिखाते हैं कि बिजली किस तरह चोरी की जाती है, और ये तमाम चीजों की बीमारी सबसे पहले मैं इसको कन्फेस करूंगा कि हमारे अपने कंपनियों और इदारों के अंदर है।
اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ملک کے بہت ایسے حصے ہیں, چاہے وہ پنجاب میں ہو, چاہے وہ خیبر پختونخوا میں ہو, سندھ میں ہو یا بلوچستان میں ہو, جہاں بجلی کے بل نہیں دیے جاتے, جہاں نہ صرف کنڈے لگتے ہیں بلکہ ٹرانسفارمرز رکھے جاتے ہیں. اس وقت 12,000 ٹیوب ویل ایگریکلچر کا جو بلوچستان میں ہے, اس کے علاوہ 28,000 ٹرانسفارمر انلیگل رکھا ہوا ہے. ٹرانسفارمر, کنڈا نہیں. بات سنیں, اس وقت خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ جناب علی امین خان گنڈا پور ہمارے ساتھ گھنٹوں بیٹھ کے اپنے چیف سیکرٹری, اپنے ہوم سیکرٹری کے ساتھ ہمارے ساتھ طے کر کے گئے, اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں. میں نے اخباروں کے اندر, الیکٹرانک میڈیا کے اندر کہا کہ یہ ہم تمام سیاسی جماعتوں کی جیت ہے. یہ جہاں نون لیگ کی جیت ہے, وہاں پیپلز پارٹی کی بھی ہے, وہاں پی ٹی آئی کی بھی ہے, وہاں جماعت اسلامی کی بھی ہے, اور جے یو آئی کی بھی ہے. اگر یہ لوگ کوپریٹ کر کے ہم سے اس فیڈرز کے اوپر لائن لاسز کو کم کروائیں. لائن لاسز کس طرح کم ہوں گے؟ میرے ٹرائبل ایریا کے اندر ابھی یہ آنریبل ایم این اے نے سندھ سے بات کری تھی. میں اپنا قصہ بتاتا ہوں آپ کو. فورٹ منڈرو کا ٹرائبل ایریا ہے پنجاب کا, میرے حلقے کا حصہ ہے. وہاں 95% لاس تھا. آپ کے خیال میں وزیر کے اوپر پریشر نہیں آتا ہوگا؟ 2 گھنٹے صرف بجلی وہاں دی جا رہی تھی. وہاں 24 گھنٹے آج بجلی اس لیے دی جا رہی ہے کیونکہ 150 ایف آئی آر وہاں ہوئی ایک فیڈر کے اوپر. 18 ٹرانسفارمر اٹھا کے بند کیے گئے. اس کے بعد 18 لوگوں کو جیل میں ڈالا گیا. اس کے بعد 250 میٹر نئے لگائے گئے. اس کے بعد جب زیرو لائن لاس ہوا, اس کے بعد اس اس پورے فیڈر کے اوپر آپ کی آج 24 گھنٹے بجلی چل رہی ہے. اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. میں کون ہوتا ہوں 700 ارب روپے کے نقصان کو 1500 ارب کے اوپر لے کے جانے والا؟ سیکولر ڈیٹ کی پیمنٹ کون کرے گا؟ پیسہ جو بل دینے والا ہے وہ اگلے کا نقصان کس طرح بھرے گا؟ ہمارے کے پی کے کی بہنیں اور مائیں جو بجلی کا بل دے رہی ہیں, وہ ساتھ والی چوری والے کا بجلی کا بل کس طرح دیں گی؟ کس طرح لوگ برداشت کریں گے اس چیز کو؟ اس پاکستان کے اندر سوائے ریٹ آف دا گورنمنٹ کو پروونشل گورنمنٹس کی مدد کے ساتھ اور ہماری کمپنیز کی بہتری کے ساتھ حل کرنے کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. قطعاً کوئی حل نہیں ہے. جو آپ کو جھوٹ بولتا ہے وہ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگاتا ہے. ادھر پاور کی تھیفٹ کو کنٹرول کیے بغیر اکنامک لوڈ شیڈنگ کا جو ایک انلیگل کام ہے, ریگولیٹر ہمیں کہتا ہے کہ اگر یہ کرنا ہے تو اس کے اوپر قانون چینج کرو. آج پاکستان کا یہ حال ہو گیا کہ اس کے پالیسی میکرز اور اس کے منسٹرز اوپنلی پریس کانفرنس میں کہہ رہے ہیں کہ ہم اکنامک لوڈ شیڈنگ کر رہے ہیں, حالانکہ وہ لوڈ شیڈنگ حکومت کے قوانین کے خلاف ہے. آپ پاکستان کی حالات کو تو دیکھیں. میں آج 700 ارب روپے سے زیادہ نقصان برداشت نہیں کر سکتے. ہم نے ان کمپنیوں کو ٹھیک کرنا ہوگا اور آپ کی مدد سے کرنا ہوگا. میں آج 3 ایم این ایز ادھر آئے, میں نے سب سے گزارش کی کہ آپ اپنے فیڈر کا نام بتائیں, آپ جائیں, میرا سٹاف آپ کے ساتھ جاتا ہے, آپ ادھر بجلی چوری کم کروائیں, اپنی پولیس لے جائیں, پروونشل گورنمنٹس کو کہیں ہماری ہیلپ کرے, 24 گھنٹے ہم آپ کو بجلی کھول دیتے ہیں. اٹس ایز سمپل ایز دیٹ. جو ایریا کرتا جائے گا اس کو 24 گھنٹے. آج میرے پاس سرپلس بجلی ہے. کیپیسٹی پیمنٹس کی مصیبت کے اندر ہم اس وقت ڈوبے ہوئے ہیں. اس کی کیپیسٹی, بجلی لینے والے ہیں اور ہم نے بجلی بند کی ہوئی ہے. ہر فیڈر کے اوپر, everybody is responsible for that. The whole country, every political party has been responsible for this. This is the truth. Everybody who has been in the governance structure has been responsible for this. There is no doubt about that. I am responsible for this.
and we have to देखें, we have to take responsibility and we Minister have to साहब- sort these issues out. मिनिस्टर साहब एक सुनिए, बहुत सारे मिनिस्टर हमारे ऑनरेबल मेंबर्स के कंसर्न्स हैं, बिकॉज ये हर हलके में जो है मसले हैं और एवरीबडी वांट्स टू स्पीक. इधर आपको प्लीज बात करवाएं. ये आपको मेंबर्स आके मिल लेते हैं, तब तक हम ये बिजनेस ले लेते हैं. आप बैठे हैं उधर, सरदार असद मलिक साहब बात करना चाह रहे हैं, पटेल साहब, आप इनसे काइंडली मिल लीजिएगा कि कादिर पटेल साहब का माइक खोलें 1 मिनट के लिए. सर